बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर क्लास। आज का जो हमारा लेक्चर है सूरतुल हुजरात, और आज के लेक्चर के अंदर भी इंशाल्लाह हम 2 रुकू के साथ इनके अल्फाज मानी भी साथ साथ याद करेंगे। तो शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, ला तुक़द्दिमू, कि ना बढ़ो। तुक़द्दिमू का मानी है कि ना आगे बढ़ो या ना आगे या बुलंद ना क्या करो। बैना यदियल्लाहि, कि अपनी आवाज़ों को अल्लाह ताला के व रसूलिही, और इसके रसूल के, वत्तकुल्लाह, और अल्लाह से डरो। वत्तकू, डरो, अल्लाह, अल्लाह ताला से। और यहाँ तुक़द्दिमू का मानी है कि बुलंद न करो या आगे न बढ़ो। वत्तकू, डरना या डरो, इसका मतलब होता है। इन्नल्लाह, के बेशक अल्लाह ताला समीउन, सुनने वाला, अलीमुन, जानने वाला है। बेशक अल्लाह ताला सुनने वाला और जानने वाला है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, ला तरफ़ाऊ, कि ना बुलंद करो, अस्वातकुम, कि अपनी आवाज़ों को, फ़ौक़ा सौतिन नबी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज़ से अपनी आवाज़ों को बुलंद ना करो। अस्वातकुम आवाज़ को कहते हैं, फ़ौक़ा आगे करना, सौतिन नबी यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज़ से बुलंद ना करो, या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आगे ऊंची आवाज़ से बात ना करो। वला तजहरू, और ना चिल्लाओ या ना झगड़ा करो, लहू, उनके सामने, बिलक़ौली, बातों के साथ या बात करते हुए, कजहरी बादिकुम लिबादिन, कि जैसे एक दूसरे से तुम ज़ोर ज़ोर से बात करते हो वैसे तुम उनसे बात ना करो। अन तहबता, कि ज़ाया ना हो जाए। तहबता अकारत होना, ज़ाया होना। आमालकुम, तुम्हारे आमाल, आमालुकुम, तुम्हारे आमाल ज़ाया ना हो जाएं। व अंतुम ला तशऊरून, और तुम्हें शऊर भी ना हो, और तुम्हें ख़बर भी ना हो, और तुम्हें पता भी ना चले। तो तशऊरून शऊर लफ्ज़ से निकला है, जिसके माने ख़बर होना या पता होना। तो यहाँ पर ला तशऊरून, कि तुम्हें ख़बर भी ना हो। तो यहाँ फरमाया कि मोमिनो, किस बात के जवाब में अल्लाह और इसके रसूल से पहले ना बोल उठो, यानी कोई भी बात करते हुए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अल्लाह के सामने जल्दी ना करो, आगे ना बढ़ो। और बेशक अल्लाह ताला सुनने वाला, जानने वाला है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, कि ए ईमान वालों, अपनी आवाज़ों को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज़ पर बुलंद न करो, और ना ऐसे बात करो ज़ोर ज़ोर से जैसे तुम एक दूसरे से चिल्ला चिल्ला कर बात करते हो। ऐसा ना हो कि तुम्हारे आमाल ज़ाया हो जाएं और तुम्हें ख़बर भी ना हो। इन्नल्लज़ीना यग़ुद्दूना अस्वातहुम, बेशक वो लोग, यग़ुद्दूना यहाँ जो यानी नीचे रखते हैं, पस्त रखते हैं, अस्वातहुम, अपनी आवाज़ों को, इंदा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में अपनी आवाज़ों को नीचा रखते हैं, दबी आवाज़ में बात करते हैं। उलाइकल लज़ीना, वही लोग हैं, अम्तहनल्लाहु, कि अल्लाह ताला ने चुन लिया। अम्तहना, चुनना, इम्तिहान वैसे हमने लफ्ज़ सुना है, तो यहाँ पर अम्तहना यानी चुन लिया अल्लाह ताला ने, क़ुलूबहुम, उनके दिलों को, यानी आज़मा लिया अल्लाह ताला ने उनके दिलों को, लित्तक़वा, परहेज़गारी के लिए। यानी अल्लाह ताला ने जब उनको आज़माया तो उनको जो है परहेज़गारी के लिए चुन लिया। लहुम मग़फ़िरतुन व अज्रुन अज़ीम, तो उनके लिए बहुत बड़ा अज्र व सवाब है और बख्शिश है। अब यहाँ पर जो है ये वाली जो आयत है कि अपनी आवाज़ों को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में बुलंद न करें और आगे ना बढ़े, तो ये भी सहाबा के बारे में ही नाजिल हुई कि एक सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे, उनकी आवाज़ जो है मतलब वो हमेशा बुलंद आवाज़ में बोला करते थे। तो वो यानी आगे बढ़कर सवाल पूछ लेना या कभी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने आवाज़ बुलंद हो जाना बात करते करते। और एक रवायत के मुताबिक जो है हज़रत उमर फ़ारूक और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ जो थे, वो जो है किसी मामले में बहस हुई, तो वो दोनों जो है आगे बढ़कर मतलब उस चीज़ में तकरार करने लगे और आवाज़ें बुलंद हो गई। तो आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो है बारगाह के आदाब सिखाए अल्लाह ताला ने कि उनकी जो है बारगाह में बैठकर आपकी आवाज़ें बुलंद ना हो। और यहाँ पर इन्नल्लज़ीना यग़ुद्दूना अस्वातहुम, यानी आप हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ और हज़रत उमर फ़ारूक जो थे, कैसे सहाबी थे कि आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने इतनी आवाज़ में बात करते कि उनको बार बार वो बात पूछनी पड़ती कि आपने क्या कहा है। तो यानी अल्लाह ताला ने उनके दिलों को चुन लिया तक़वा के लिए, और उनके लिए अज्र अज़ीम है। तो इन आयात के अंदर अल्लाह ताला ने आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारगाह के आदाब सिखाए और फरमाया इन्नल्लज़ीना। अब यहाँ पर उन लोगों का जिक्र हो रहा है, युनादूना का, कि जो पुकारते थे आपको, मिन वराइल हुजराती, जो आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को घर के बाहर से, हुजरों के बाहर से बुलंद आवाज़ से पुकारना शुरू कर देते थे। अक्सरहुम ला याक़िलून, और उनमें से ज़्यादातर अक्ल वाले नहीं। एक कबीला जो था, आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में आया और कुछ सवाल पूछना चाहता था या इस्लाम लाना चाहता था, तो उन्होंने इंतज़ार न किया, बल्कि आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुजरे के बाहर जाके
اونچی اونچی آواز سے چلانے لگے تو اس وقت اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر وہ لوگ یعنی آپ کے بارگاہ میں اونچی آواز میں آ کے بول رہے تھے یا آپ کے حجروں کے باہر سے آپ کو پکار رہے تھے تو فرمایا وَلَوْ أَنَّهُمْ صَبَرُوا کہ اگر وہ لوگ صبر کرتے حتیٰ تخرجا کہ آپ نکل آتے علیہم ان کی طرف، تخرجا کہ آپ یعنی تم تا کا صیغہ ہے کہ آپ نکل آتے ان کی طرف، لکان خیر لہم تو یہ ان کے لیے زیادہ بہتر تھا، خیرن بھلائی تھی لہم ان کے لیے، واللہ غفور رحیم کہ بے شک اللہ تعالیٰ بخشنے والا رحم کرنے والا ہے۔ تو اس آیت میں فرمایا یہاں پر بھی آداب سکھائے کہ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو حجروں کے باہر سے نہ پکارا کرو بلکہ انتظار کیا کرو وہ آپ کی طرف نکل آئیں، اور یہ تمہارے لیے بھلائی کا معاملہ ہے۔ اب یہاں تک جو ہے آیت نمبر 5 تک جو ہے آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارگاہ کے آداب سکھائے گئے۔ اس کی آگے جو ہے دوسری جو آگے آیات آ رہی ہیں ان کے اندر اللہ تعالیٰ نے کچھ انسانوں کے درمیان کے آداب سکھائے کہ یا ایھا الذین آمنوا اے ایمان والو ان جاءکم جب تمہارے پاس آ جائے فاسقن کے کوئی فاسق بد کردار کوئی بندہ خبر لے کر بنباء نبا خبر کو کہتے ہیں، فاسقن گناہ گار کو کہتے ہیں، فتبینوا تو بس اس کی تحقیق کرو، تبینوا یہ بینا اور اس کا معنی ہوتا ہے کہ یعنی واضح کر دینا یا تحقیق کرنا، ان تصیبوا قوما کہ پہنچے تم سے کسی قوم کو بھی جہالت میں یعنی بے خبری میں تمہاری طرف سے کسی قوم کو نقصان ہو، فتصبحوا اور تم پہنچا دو علی ما فعلتم نادمین اور پھر جو تم کرو اس پر تمہیں شرمندگی ہو، فعلتم جو تم کرو نادمین کہ تم اس پر شرمندہ ہوتے رہو۔ تو اس لیے اے ایمان والو جب تمہارے پاس کوئی فاسق خبر لے کر آئے تو اس کی پوری جانچ پڑتال کرو، اور ایسا نہ ہو کہ تمہیں بعد میں کسی قوم کو جو ہے تم نقصان پہنچا بیٹھو اور پھر جو ہے تمہیں اس پر شرمندگی ہو۔ اور اس پوری آیت کے پیچھے بھی ایک مکمل واقعہ ہے کہ ایک صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو تھے وہ گئے تھے زکوٰۃ اکٹھی کرنے ایک قوم کے پاس، تو وہاں جب پہنچے تو ان سے ڈر کر یعنی ان کے ساتھ کوئی ذاتی دشمنی تھی، سوچا کہ کہیں وہ مجھے مار نہ دیں، تو وہ واپس آئے اور آ کے کہا کہ یا رسول اللہ انہوں نے جو ہے مجھے زکوٰۃ دینے سے یا اس معاملے میں میرے ساتھ معاملت کرنے سے انکار کر دیا ہے۔ تو وہ جھوٹی خبر جب آ کر بتائی تو آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک پورا لشکر تیار کیا اور جا کر جو ہے اس مطلب قوم کے ساتھ لڑنے کے لیے، تو اس وقت اللہ تعالیٰ نے مخاطب فرمایا کہ جو تمہارے پاس خبر لا رہے ہیں وہ جھوٹے ہیں، ایسا نہ ہو کہ تم جا کے اس قوم کو نقصان پہنچا دو، اس لیے پہلے چھان بین کرو اور تحقیقات مکمل کر لو۔ فرمایا وَعَلَمُوا أَنَّ فِيكُمْ رَسُولُ اللَّهِ صلی اللہ علیہ وسلم اور جان رکھو کہ تمہارے درمیان میں پیغمبر موجود ہیں، لَوْ يُطِيعُكُمْ فِي كَثِيرٍ مِّنَ الْأَمْرِ لَعَنِتُمْ کہ تم ان سے جو ہے اس کے معاملے میں جو ہے تم باتوں کی ان کے پاس جا کر تصدیق کر لیا کرو یا وہ جو تمہیں حکم دیتے ہیں ان کی بات مانا کرو، وَلَكِنَّ اللَّهَ اور اللہ تعالیٰ جو ہے فرمایا کہ یہاں پر اگر تم اس کی یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مانو تو تم مشکل میں نہ پڑو گے، اور وَلَكِنَّ اللَّهَ اور اللہ تعالیٰ نے چن لیا ہے تمہارے دلوں کو، حببا الیکم الایمان اللہ تعالیٰ نے محبوب کر لیا تمہارے لیے ایمان کو، حببا کا معنی ہے محبوب کر لینا، علیکم الایمان تمہارے لیے ایمان کو، وزینہ اور اس نے پسند کیا یا زینت سے آراستہ کر دیا یا سجا دیا فی قلوبکم تمہارے دلوں کو، وقرہ اور ناپسند کر دیا تمہارے لیے، علیکم الکفر تمہارے لیے کفر کو، والفسوق اور بد کرداری کو، والعصیان اور بھول کو، اولئک هم الراشدون اور وہی لوگ جو ہیں ہدایت پر ہیں، فضلا من اللہ و نعمتا اور فضل ہے اور اللہ تعالیٰ کا احسان، فضلا فضل ہے من اللہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے، و نعمتا اور احسان ہے، واللہ علیم اور اللہ تعالیٰ جاننے والا حکیم حکمت والا ہے۔ تو یہاں پر ان آیات کے اندر جو ہے یہاں سے اگلا جو رکوع ہے وہ بالکل الگ ایک جو ہے پوائنٹ کے ساتھ سٹارٹ ہو رہا ہے۔ تو یہاں تک کی جو آیات ہیں یہ تمام تر انسانوں کو آداب سکھائے گئے مسلمانوں کو کہ جب بھی تمہارے پاس کوئی خبر لے کر آئے تو اس کی تحقیقات کرو، اور بہت سے آداب اس کے اندر چھپے ہوئے تھے، اور بتایا کہ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو تمہیں حکم دے ان کی بات مانو اور اس چیز کو اپنے لیے لازم کر لو۔ آج کی جو آیات ہیں یہیں تک، اگلے لیکچر کے اندر انشاءاللہ باقی کی آیات کو کور کرنے کی کوشش کریں گے۔ جزاک اللہ خیرا۔